बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है ईसा नकवी। नकवी साहब, 8 सितंबर के संज्ञानी जलसे को तकरीबन 96 घंटे गुजर चुके हैं और इन 96 घंटों के पल पल गुजरने के साथ यूं लगता है कि लड़ाई शदीद से शदीद तर होती जा रही है। एक तो इन 96 घंटों का खुलासा क्या है, दूसरा हुकूमत कहाँ खड़ी है और खान साहब कहाँ खड़े हैं। देखें मुगल साहब, एक तो आप अच्छे खासे पढ़े लिखे आदमी हैं, लेकिन जब आप ये बात करते हैं ना कि हुकूमत कहाँ खड़ी है, हुकूमत इररेलेवेंट है। अच्छा। अगर हुकूमत आप उसको समझते हैं जो शहबाज शरीफ हैं, जो मरियम नवाज हैं, जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, जो आसिफ अली जरदारी हैं, जो राना सनाउल्लाह हैं, ख्वाजा आसिफ हैं, जहाँ तक लड़ाई की बात है, हुकूमत जो है वो शामिल बाजा ज़रूर है। हम्म। हुकूमत का बेसिकली इस लड़ाई में जो किरदार है ना, वो इस तरह जैसे इंसानी जिस्म में अपेंडिक्स हम्म। सुना है ना, वो जी अपेंडिक्स जी। का दर्द हुआ तो अपेंडिक्स सूज गया तो अपेंडिक्स निकलवा दिया। हम्म। निकलवाने से पहले भी बंदा चल फिर रहा था और निकलवाने के बाद भी बंदा चल फिर रहा है। सही। पित्ता हम्म। जिस तरीके से होता है हम्म। कि जिगर भी वो काम कर सकता है जो पित्ता करता है, तो अगर वो उसमें पथरी हो गई है तो उसको आप निकलवा दें। हम्म। तो हुकूमत को तो आप एक तरफ कर देना। बल्कि मुझे याद आया, मैं अपने जर्नलिस्टिक काम की वजह से बहुत मर्तबा जो है वो इंडिया जाने का इत्तेफाक हुआ। तो इंडिया एक मर्तबा हम गए, तो वहाँ पर हम विजिट के लिए गए। एक हैदराबाद के साथ है रामोजी फिल्म सिटी। जी। तो फिल्म सिटी जब हम विजिट करने गए, वहाँ पे हम विटनेस भी करने गए थे, कोई शूटिंग वगैरह चल रही थी। जो अनुष्का शर्मा उसकी कोई मूवी की शूटिंग चल रही थी, तो वहाँ पे उन्होंने हमें ब्रीफिंग दी कि ये फिल्म सिटी ऐसे ऑपरेट करती है। वहाँ पर बहुत सारे जो लोग हैं ना, वो नौकरी पेशा होते हैं। सही। यानी उन्होंने फिल्म शूट करनी है, सेट लगा हुआ है, बाजार का है, कोई हाउसिंग कॉलोनी है, कुछ है, तो वहाँ पर जो लोग चल फिर रहे होते हैं पीछे, एक्स्ट्रास। हाँ, बैकग्राउंड में, वो हम्म। तनख्वाह पे होते हैं। सही। उनका कोई किरदार नहीं होता, उन्होंने पीछे बस बैकग्राउंड जो है ना वो बनाना होता है। तो हुकूमत तो बैकग्राउंड बनाने के लिए। असल में ये जो लड़ाई है, इसमें दो मेजर प्लेयर्स हैं। दो इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई है इमरान खान से, और ये पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन लड़ाई है। सही। उसकी वजह यह है कि जिस तरीके से ये खुल के अब सामने आ गई है ना, और मैं आपको बताऊंगा ये जो 96 घंटे गुजरे, इसकी जो बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट हुई है वो अब से चंद घंटे पहले हुई है। आ, इन इन ये जो लड़ाई है, इस लड़ाई को समझ लें आप कि इस वक्त दो पाकिस्तान के ताकतवर तरीन लोग हैं। जी। एक जो इस वक्त पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है, इमरान खान, और पाकिस्तान की मेजॉरिटी जो आवाम की है, उनकी हिमायत इमरान खान के साथ है। और सही। दूसरा जो पाकिस्तान की यानी कि जो इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं, और वो ताकतवर तरीन शख्सियत है ताकत के एतबार से। और सही। ये लड़ाई आप यूँ समझ लें कि शायद पाकिस्तान के लिए सबसे नुकसानदेह अगर कोई लड़ाई है तो ये लड़ाई, सही। कि एक अवामी लिहाज से मकबूल तरीन शख्स की और ताकत के लिहाज से ताकतवर तरीन शख्स के दरमियान लड़ाई हो रही है। सही। अभी जिस स्टेज पे पहुंची है, जरा इसको 96 घंटे को अगर आप अनफोल्ड कर लें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस वक्त मामला कहाँ खड़ा है। और बहुत सारी स्टोरीज, बहुत सारी बातें जिनकी डिनायल किया जाता रहा, जिनके ऊपर उल्टी सीधी वजाहतें दी जाती रही, साबित हो गया कि बहुत सारी चीजें उनमें से दुरुस्त थी। सही। अच्छा, एक तो आपको याद होगा कि जिस वक्त ये संजानी जलसा, जाहिर है कि पहले तरनौल जलसा था, ये जी। संजानी तो जलसा था ही नहीं। सही। जलसा तो होना था 22 अगस्त को, हम्म। वो होना था तरनौल में। और उस वक्त मैंने, आपको याद होगा कि जब हमने वीडियो की, जैसे ही ये जलसा मुलतवी करने का ऐलान किया गया पीटीआई की तरफ से, तो आपको याद होगा कि हमने वीडियो में ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बेसिकली हुकूमत ने या इस्टेब्लिशमेंट ने थ्रू मोहसिन नकवी और फॉर थ्रू वट एवर मीन्स ये दरख्वास्त किया है कि आज हमारे पास टाइम नहीं है। नफरी जो है वो बड़ी कम तादाद में मौजूद है, आज हम आपका फैंटा नहीं लगा सकते, तो बराए मेहरबानी आप किसी और दिन आए। और तहरीक इंसाफ ने वो फैसला करके एक गलती की है बज़ाहिर। वो जलसा तरनौल वाला हो जाता तो उस दिन जो मसरूफियत का एतबार था हुकूमती मशीनरी और इंतज़ामिया का, अटेंशन उनका, डाइवर्ट हाँ, होती। उनका फोकस जो है वो तहरीक हम्म। इंसाफ के जलसे पर ना हो पाता। मजहबी जमातें आ रही थी मुबारक सानी केस के लिए, बांग्लादेश क्रिकेट टीम का मैच चल रहा था,
تو صورتحال بالکل مختلف ہوتی. تو جو پہلے پاکستان تحریک انصاف نے کام کیا کہ انہوں نے 22 کا جلسہ ملتوی کر کے 8 ستمبر پہ لے گئے, تو 8 ستمبر کا نتیجہ آپ نے دیکھا. یعنی فیکٹ آف دا میٹر از کہ جلسہ گاہ جانے والے تمام راستے ورچولی کس طریقے سے چوک کیے گئے تھے. راولپنڈی سے جو روٹ دیا گیا تھا, یعنی اگر تو حکومت کا یہ کلیم ہے نا کہ کوئی بالکل صورتحال ایسی ہم نے تو کریٹ نہیں کی, این او سی تھا, یہ سارا معاملہ جس طریقے سے تھا, انہوں نے تو جلسہ گاہ جانے والے راستے بھی بند کیے ہوئے تھے. تیز تلوار رکھی گئی تھی اور لوگ اس پر چل کر گئے تھے. تو انہیں آپ اندازہ لگائیں نا کہ ترنول سے دوسری طرف 26 نمبر چنگی سے دوسری طرف رہنے والا بندہ جس سے جلسہ گاہ 10 یا 11 کلومیٹر دور ہے, اس کو پریکٹیکلی پورے راولپنڈی سے گزر کر روات جانا تھا, اور بہت اوپر سے وایا کر اور روات سے اس کو چکری آنا تھا, چکری سے اس نے موٹر وے سے اے ڈبلیو ٹی انٹرچینج آنا تھا, اور اے ڈبلیو ٹی آرمی ویلفیئر ٹرسٹ سوسائٹی میں جا کے پسوال روڈ یا پھر پنڈ شہری روڈ بابڈا ٹاؤن سے نکل کے اس نے سنجانی بازار سے ہوتے ہوئے یا B17 کے اندر سے ہوتے ہوئے اس نے جلسہ گاہ پہنچنا تھا. اب یہ جو ساری صورتحال تھی اس میں تو انہوں نے ایگزٹ بھی بند کیے ہوئے تھے کنٹینرز لگا کے, جنہوں نے راولپنڈی سے ایگزٹ کرنا تھا تو وہاں پہ تو ٹریفک چوک ہوئی تھی, ہم لوگ تو خود پھنسے تھے اس ساری صورتحال میں. پھر ظاہر ہے کہ یہ تو آپ کو اب پتہ چل رہا ہے نا کہ طے تھا کہ اب یہ چیزیں ہونی ہیں, اور پھر وہ اسی طریقے سے انفولڈ ہوئی. اس کی آفٹر میتھ میں جو آپ نے دیکھا کہ جو پارلیمنٹ میں ہوا, جو گرفتاریاں ہوئی, اس پہ بھی میں ذرا تفصیلی کیونکہ کر چکا ہوں ویڈیو تو اس ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اب جو سب سے سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ہے عمران خان کا میسج, صحیح, جو علیمہ خان کے ذریعے آیا, اور پھر اس پہ جو ریئیکشن آ رہا ہے. دیکھیں میجر پلیئرز کون ہیں, ایک ہے علی امین گنڈا پور, وہ میجر پلیئر ہے, ان کے اوپر ہم نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. صحیح, کیونکہ علی امین گنڈا پور از دا چیف ایگزیکٹو, سٹنگ چیف ایگزیکٹو آف اے پروونس. بالکل, وہ ایک صوبے کے سربراہ ہے اور وہ میٹر کرتے ہیں. اب علی امین گنڈا پور, عمران خان اینڈ اسٹیبلشمنٹ, یہ تکون ہے. اگرچہ اس کے جو دو سرے ہیں وہ ایک ہی ہے, لیکن آپ یوں سمجھ لیں کہ تین بڑے پاورفل اس وقت پلیئرز ہیں. جو جیل سے باہر سب سے پاورفل پلیئر ہے, پی ٹی آئی میں بھی اس وقت وہ لوگ میٹر نہیں کر رہے, مطلب عمر ایوب, بیرسٹر گوہر, شیر افضل مروت, فلاں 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 جتنے بھی لوگ ہیں, اصل میں جو جس کے پاس اختیار یا طاقت ہے آن پیپر بھی اور پھر صوبے میں پاپولیرٹی اور سپورٹ بیس کے اعتبار سے بھی, وہ علی امین گنڈا پور ہے اور عمران خان ہے, جو جن کے حکم کے اوپر یا جن کے آرڈرز کے اوپر یا جن کے کہنے کے اوپر ان کی پوری پارٹی موو کرتی ہے, اور ادھر سے جن کے پاس سب سے زیادہ طاقت ہے. عمران خان کا جو میسج ہے نا, اس میسج میں بہت سے سوالوں کے جواب موجود ہیں. صحیح, عمران خان نے جو میسج کیا, عمران خان میسج فرام اڈیالہ, یہ علیمہ خان نے ٹویٹ کیا ہے. The establishment literally begged me to change the jalsa date from 22nd August to September 8. یعنی عمران خان نے یہ کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے باقاعدہ بھیک مانگی مجھ سے کہ میں, یعنی literally begged me to change the jalsa date, کہ میں 22 اگست سے جلسے کی تاریخ تبدیل کر کے 8 ستمبر کر دوں. انہوں نے کلیم کیا کہ انٹیلیجنس رپورٹس موجود ہیں کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے وینیو پر, جلسہ گاہ ترنول میں سیکیورٹی تھریٹ موجود ہے. انہوں نے ایشورنس دی کہ ہر یعنی کی طرح کی یقین دہانی کروائی کہ جو 8 ستمبر کا جلسہ ہے, اگر اس کو 8 ستمبر پہ شفٹ کر لیا جائے تو جلسے کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے گی. صحیح. اس کے بعد عمران خان نے اپنے 5 شکوے جو ہیں وہ لکھے ہیں. شکوہ نمبر 1 یہ ہے کہ کیا سہولت فراہم کرنی تھی. انہوں نے ہزاروں کنٹینرز ہر داخلی پوائنٹ کے اوپر اسلام آباد آنے والے راستے کے اوپر لگا دی. شکوہ نمبر 2, جلسے سے ایک رات پہلے انہوں نے کانٹریکٹرز کو جو ہے وہ اریسٹ کر لیا, گرفتار کر لیا, جو لائٹس اور ساؤنڈ کا ایکوپمنٹ تھا اس کو کنفسکیٹ کر لیا. شکوہ نمبر 3, they did not allow safety boundary to be installed to secure the area. جلسہ گاہ جو ہے اس کو سیکیور کرنے کے لیے سیفٹی باؤنڈری لگانے کی اجازت نہیں دی گئی.
peaceful members of the public trying to get to the venue were dispersed with tear gas. کہ جو پرامن لوگ جلسہ گاہ کی طرف آنے کی کوشش کر رہے تھے ان کے اوپر آنسو گیس پھینکی گئی. پھر پانچواں انہوں نے لکھا ہے کہ شاکنگلی آفٹر دا جلسہ، جیسے ہی جلسہ ختم ہوا، پی ٹی آئی کے جو منتخب اراکین ہیں قومی اسمبلی کے اندر سے ان کو گرفتار کیا گیا. Therefore, there will be no further talks with the establishment or government. کہ اب کسی بھی صورت میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے. They have decided us, they have deceived us and not honored their commitment. کہ ہمیں دھوکہ دیا گیا ہے، ہمارے ساتھ جو کمٹمنٹ کی گئی تھی اس کو پورا نہیں کیا گیا. میں نے ایک کمیٹی بنائی تھی گڈ فیتھ میں کہ مذاکرات جو ہے وہ کیے جائیں. جی پالیٹکس میں، سیاست میں ہر شخص کو چاہیے کہ وہ دروازے کھلے رکھے، سیاسی حل جو ہے وہ تلاش کیا جائے تاکہ ملک کی بہتری ہو. لیکن یہ صرف اسی وقت ممکن ہے کہ جب آپ اپنے الفاظ کا پاس کریں. their word of honor is worthless. rest assured. انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو اپنا الفاظ ہیں، اپنی گفتگو ہے، اپنی بات ہے، اپنی کمٹمنٹ ہے، اس کی لاج نہیں رکھی. ساتھ ہی انہوں نے کہا ریسٹ assured we will go ahead with the جلسہ on 22nd. NOC اور no NOC، کہ NOC ملتا ہے نہیں ملتا. 22 ستمبر کو لاہور میں جلسہ ہونے جا رہا ہے. یہ بیسیکلی اب تک کا شاید سب سے سگنیفیکنٹ پوائنٹ ہے جو عمران خان نے دیا، اور اس کی میں آپ کو وجہ بتا دیتا ہوں. دیکھیں، آفیشلی، ان آفیشلی، سنگل سورس، ڈبل سورس، ٹرپل سورس، کراس ویریفیکیشن، مختلف قسم کی کنفرمیشن کے لیولز کے ساتھ اس وقت جو بات ہو رہی ہے شہر اقتدار کے سیاسی ڈرائنگ رومز میں، اس کے مطابق اب یہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں، اس گرفتاریوں کے علاوہ جی معاملہ جو ہے وہ کچھ مزید گرفتاریاں کہ 9 مئی کے حوالے سے جس پہ کیسز تھے اور اس کی ضمانت ہوئی بھی ہے، ان کے اوپر کیونکہ مختلف دیگر مقدمات بھی ہیں، تو منڈے آنورڈ گرفتاریوں کا ایک سلسلہ، خاص طور پہ پنجاب میں ایک بڑا کریک ڈاؤن، اور آپ کو اب ایک شو ڈاؤن ہوتا ہوا اٹک پل یا جس بھی مقام سے پنجاب میں خیبر پختونخوا سے کوئی آنے کی کوشش کرے گا تو وہاں پر آپ کو یہ ہوتا ہوا نظر آئے گا. سو دیٹس دا بز. اب اس میں ظاہر ہے کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت بڑا جو ہے وہ پیدا ہو گیا مزید. لیکن آپ کو فیکٹس کیا پتہ چلتے ہیں اس ٹویٹ سے؟ لیکن ادھر کی دی ادر سائڈ آف سٹوری آپ کو آفیشیلی نہیں پتہ چل رہی. صحیح. اسٹیبلشمنٹ کا اس کے اوپر کیا موقف ہے. حکومت کی جو باتیں چل رہی ہیں نا، حکومت سے زیادہ میرا خیال ہے کہ اس وقت ویلیو منیب فاروق کی یہ زیادہ نہیں، مطلب رانا ثناء اللہ یا ہاں وہ بیک گراؤنڈ میں ہے نا، یا اس والے سین میں وہ ایکسٹراز ہو گئے. ہاں تو جو وہاں سے آپ دیکھیں کچھ میسیجز جو آتے ہیں یا فوراً آتے ہیں تو وہ کہ اب لڑائی، دیکھیں لڑائی تو ہے، ڈرٹی ہے، گندی ہے، اور irreversible پوائنٹ کے اوپر جا چکی ہے. یہ تو آپ کو صاف نظر آ رہا ہے نا. دیکھیں، اور اس میں جو فریق ہے، فریق میں اب آپ ظاہر ہے کہ اس میں دیکھیں کہ سب کو اسٹیپ بیک کرنے کی ضرورت ہے نا. سلوشن کی طرف تو آپ تب جا سکتے ہیں، لیکن اب سلوشن تو فائنڈ نہیں کیا جا رہا. اور تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بز ان دا ٹاؤن از کہ وہ اب آپ کو نظر آئے گا کہ گرفتار بھی ہو رہے ہیں، مزید گرفتاریاں ہوں گی، ورکرز کے لیول کے اوپر بھی ہوں گی، اور ایک کریک ڈاؤن 22 ستمبر سے پہلے آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا. یہ اس وقت ہے وہ گھمبیر منظرنامہ. ظاہر ہے روتھ لیس عمران خان نے جو ٹویٹ کیا اس کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کشتیاں جلائے نہیں دی صرف، لیکن یہ ٹویٹ کر کے جو اس کی راکھ تھی اس کو فضا میں بکھیر دیا. صحیح. یہ راکھ اڑائی گئی ہے. لیکن آپ کو یہ فیکٹ بھی پتہ چلتا ہے کہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر، تھرڈ ایئر انگیجمنٹ موجود تھی. صحیح. وہ جو میسج آیا تھا نا کہ کوئی رابطہ نہیں واٹس ایور، وہ والی کہانی تو نہیں. صحیح. رابطہ بھی تھا، سب کچھ تھا. اب وہ کہاں پر کس پوائنٹ پر سبوتاج ہوا، وہ پلانڈ تھا یا ان پلانڈ تھا،
देखें, ये तो लिखी पड़ी बात है ना कि जो संजानी जलसे के दौरान अली अमीन गंडापुर ने तकरीर की, ये तो तय है कि उन्होंने तकरीर सख्ती करनी थी, लेकिन ये भी आप मार्जिन अपने जहन में रखें कि जितनी भी तकारीर स्टेज से हुई उसमें शायद तुर्शी या तलखी में 50% किरदार 8 सितंबर को जलसागाह पहुंचने में दरपेश मुश्किलात की वजह से भी सही रिएक्शनरी था। हाँ, मतलब आप आ रहे हैं और उसमें आपको पता चल रहा है जी फलानी जगह पे ये हो इसे गया हम है, हेट ऑफ द मोमेंट भी कह ये सकते हैं। हाँ कि ये रास्ते बंद हो गए हैं, ये सूरत हाल हो गई है, उसकी वजह से भी शायद जो है वो फिर सामने मजमा भी आपके सामने ढेर सारा मौजूद हो और आप जज्बात इतने की अरसे बाद हो। शिद्दत में। लेकिन अब आप ये देख लें कि इमरान खान की तरफ से भी अब जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास चल रहा है, वहाँ जो तकारीर हो रही हैं, वहाँ जो रेजोल्यूशन आई है, उसके बाद कौमी असम्बली में अली मोहम्मद खान की, अच्छा ये जो स्पीचेस हैं ज़ाहिर है कि मेन स्ट्रीम मीडिया पे क्योंकि लोग नहीं देख रहे, क्योंकि वो नहीं चलाई जाती हैं, वो हिम्मत बंद नहीं है कर दी दिखाने जाती की। हैं, नहीं वो बंद हो जाती है, हाँ। पीटीवी भी जो है वो उनको काट देता है, कुछ हिस्से नशर हो जाते वो हैं, फिर नेशनल कुछ असेंबली वाली, हाँ जी। हाँ कुछ जो है वो फिर कट जाते हैं, पीटीवी से सारे लोग फीड ले रहे होते हैं और उधर जो है वो सेंसर हो जाता है। तो वो लड़ाई तो बड़े अजीबो गरीब मोड में, और इसमें कंक्लूजन देना, इसमें अभी बैठ के ये फैसला करना जी फलां मामले के ऊपर फलां फरीक दुरुस्त है, फलां फरीक गलत है। यहाँ पे देखें एस्टैब्लिशमेंट का मौक़िफ़ बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे इमरान खान का ठीक है, यहाँ पर इमरान खान का गलत है या एस्टैब्लिशमेंट का गलत है। ये तो तब होता है जब सिचुएशन मुसलसल तब्दील ना हो रही हो, जी। कंक्लूजन्स ड्रॉ करना, जजमेंट्स पास करना, इस वक्त तो आप रनिंग कमेंट्री कर सकते हैं। सही। और आप ये भी नहीं हतमी तौर पर कह सकते, जब 8 सितंबर के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब ये फैसला किया कि 22 अगस्त का जलसा आप पोस्टपोन करने वाले हैं 8 सितंबर के लिए, तो क्या उनके जहनों में ये मौजूद था कि 8 सितंबर ऐसे होगा और ऐसे अनफोल्ड होगा? नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। बिल्कुल नहीं था। तो उसकी बुनियादी वजह यही है कि उस वक्त उनको, और तहरीक इंसाफ ने जब ये या इमरान खान ने ये फैसला कर लिया, अगर उनकी जजमेंट में ये नहीं था कि ये होगा, तो अभी बैठ के यहाँ पर कोई सहाफ़ी ये कह दे कि जनाब नहीं ये हालात यूं चले जाएंगे, ऐसे चले जाएंगे, ये अब बिल्कुल पानी का बहाव है, मुंह जोर पानी है, बहता हुआ आ रहा है, टकरा रहा है और अपना रास्ता खुद बना रहा है। सही। अब रोजाना की बुनियाद पे, हर घंटे की बुनियाद पे होने वाले इवेंट्स डिटरमिन कर रहे हैं इसका कोर्स। फिल वक्त ये कोर्स कुछ अच्छा नहीं है, तसादुम का है, लड़ाई का है, और लड़ाई शदीद तर होती हुई मजीद भी नजर आएगी। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तजिए का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह।